ताहिर, गुज़श्ता 24 घंटे में दहशत गर्दी के 2 बड़े वाक़यात पाकिस्तान में हुए हैं। एक तो वाना कैडेट कॉलेज, जहां पर हमारे जवान जो हैं वो इस वक्त भी ऑपरेशन में सरगर्म अमल हैं। क्या कहेंगे इस पे आप? देखिए, ये तो बहुत वाज़े है कि अफगानिस्तान की हिमायत याफ्ता फितना अल खवारिज और भारत की हिमायत याफ्ता फितना अल हिंदुस्तान इस तमाम कार्रवाई के पीछे हैं। और ये भारत को और अफगानिस्तान को पाकिस्तान की तरक्की हजम नहीं हो रही। और जिस तरीके से पाकिस्तान ने भारत को शिकस्त दी, बुरी तरह शिकस्त दी एक जंग के अंदर, और अपने से 4 गुना बड़े दुश्मन को शिकस्त दी, तो ये उनके लिए एक सुबकी का बायस था। तो अब वो प्रॉक्सी वॉर के जरिए पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। लेट मी अश्योर यू, पाकिस्तान की सिविल लीडरशिप, मिलिट्री लीडरशिप, पाकिस्तान की स्टेट, वो मुकम्मल तौर पे रिजॉल्व है। उनका अज़म है कि हमने हर हाल में दहशतगर्दी को शिकस्त देनी है। वजीर आजम ने भी इस अज़म का यादा आज किया। और हम जब तक ये दहशतगर्दी को जड़ से नहीं उखाड़ फेंकते, हम चैन से नहीं बैठेंगे। और ये जो भारतीय स्पॉन्सर्ड प्रॉक्सी वॉर है, जिसके अंदर ये आज कचहरी को टारगेट किया गया है और एक सुसाइड बॉम्बर है, तो देखिए, हम पहले ही इसकी तमाम तर सबूत मुख्तलिफ वाकयात के मुख्तलिफ फोरम पे दे चुके हैं। और अफगान तालिबान रजीम जो मुल्क में अमन तबाह करना चाहती है और उनकी सरजमीन इस्तेमाल हो रही है पाकिस्तान के खिलाफ, और उनकी सरजमीन से टेररिस्ट को सपोर्ट और प्रमोट किया जा रहा है, तो ये देखिए, ये उनके लिए भी हम उनको कहना चाहते हैं कि ये काम बहुत देर चलेगा नहीं। और जो दोहा टॉक्स के अंदर भी, फिर तुर्की में भी तमाम तर चीजें जो हैं वो खुल के सामने आई, और हमने हर हवाले से उनको ये वार्न भी किया, उनको सबूत भी दिए कि ये मामला जो वो कर रहे हैं ये नाकाबिले कबूल हैं। तो देखिए, ये अब क्योंकि ये सॉफ्ट टारगेट के पीछे जा रहे हैं, ये जो दहशतगर्द हैं जिनको भारत की और अफगानिस्तान की पीछे से सपोर्ट हासिल है, इनकी कैपेसिटी नहीं रही कि ये हार्ड टारगेट्स के पीछे जाएं, इसीलिए सॉफ्ट टारगेट्स के पीछे जाते हैं। जो इस्लामाबाद कचहरी के बाहर हुआ अफसोसनाक है, उसकी शदीद मजम्मत करते हैं, मगर ये तमाम सिरे मिल जाएंगे कि ये कहां से ये अटैक किया जा रहा था, कौन लोग इसके पीछे थे और क्या उनके मकासद थे, और इस पे किसी के साथ रियायत नहीं बरती जाएगी। और नेशनल एक्शन प्लान के तहत स्टेट ऑफ पाकिस्तान मुकम्मल तौर पे मेजर्स ले रही है इस सिचुएशन को डील करने के लिए। और सिक्योरिटी फोर्सेस पाकिस्तान की, आर्म्ड फोर्सेस, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज, उनकी पूरी कैपेसिटी है ऐसे फितनों को डील करने के लिए। और हमारे हौसले बुलंद हैं, और पाकिस्तानी कौम ने बड़ी कुर्बानियां दी हैं, और पाकिस्तानी कौम एक बड़ी रेजिलिएंट कौम है, और इन सारे दहशतगर्दों को शिकस्त होगी। भारत और अफगानिस्तान को भी इसमें शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी, क्योंकि ये प्रॉक्सी वॉर कितनी देर चला लेंगे, ये आखिरी दमों पे ये मामलात हैं। और हम कौम को भी ये यकीन दिलाते हैं कि इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द इनका कला कमा होगा, और ये शिकस्त जो है वो इन दहशतगर्दों का मुकद्दर होगा जिनके पीछे अफगानिस्तान और भारत जो है वो उनकी पुष्पनाई कर रहा है। बिल्कुल, ये प्रॉक्सी ज्यादा देर नहीं चल सकती। अता तारड़ साहब, पाकिस्तान ने बड़ी मुखलिसाना कोशिश की, आप लोग पिछले दिनों काफी ज्यादा एक्टिव रहे कि किसी भी तरीके से डायलॉग प्रोसेस हो सके, आगे बढ़ सके, मामला ठंडे हो जाएं। लेकिन अफगान तालिबान की जो दोगली पॉलिसी है, वो एक तरफ पाकिस्तान से मुज़ाकरात कर रहा था, दूसरी तरफ भारत के हाथों में खेल रहा था, ये अब बेनकाब हो चुका है। तो मुस्तकबिल करीब में आपको डायलॉग प्रोसेस भी होता नजर नहीं आ रहा होगा? देखिए, डायलॉग में तो हमने बड़ी क्लैरिटी के साथ कहा कि जो भी वाकयात हैं उसके सबूत सामने हैं, और अगर अफगानिस्तान की जमीन इस्तेमाल हुई पाकिस्तान के खिलाफ, या अफगानिस्तान की बैकिंग से जो दहशतगर्द हैं उन्होंने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया, तो फिर देखिए, फिर तो किस तरह मामलात आगे चलेंगे। तो ये तहकीकात हो लेने दें। हम तमाम तर सबूत, तमाम शवाहिद जो हमारे इंटरनेशनल पार्टनर्स हैं, जो दोस्त ममालिक हैं, ब्रदर ममालिक हैं, उनके सामने रखेंगे, और ये मामलात आगे बढ़ेंगे। क्योंकि देखिए, पाकिस्तान की रियासत अपने शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ करना जानती है, और जब कन्वेंशनल वॉरफेयर में दोनों जगह आपने देखा कि पाकिस्तान ने शिकस्त दी, भारत को भी अफगानिस्तान को भी, अपनी पोस्टें छोड़ के भागे। आपको याद होगा, सफेद झंडा लहराया भारतीयों ने, और उधर अफगानी जो हैं वो अपनी पोस्टें छोड़ के, साजो सामान छोड़ के, लाशें छोड़ के भाग गए। वहां तो ये जो है वो भीगी बिल्ली बन के भाग जाते हैं। तो यहाँ पे प्रॉक्सी वॉर के जरिए दहशतगर्दों को इस्तेमाल करते हैं। ये ज्यादा देर नहीं चल सकेगा, और पाकिस्तान जो है वो इंशाल्लाह ताला अमन कायम करेगा, करके दिखाएगा। और जो भी सबूत इकट्ठे होंगे वो अपने इंटरनेशनल जो पार्टनर्स हैं, जो दोस्त ममालिक हैं, उनके सामने रखे जाएं। अच्छा अता तारड़ साहब, एक बात तो तय है कि भारत हमारा खुला दुश्मन है, और हमने बड़ी कामयाबी से भारत को डिप्लोमेटिकली आइसोलेट किया भी है। लेकिन भारत का, मोदी सरकार का जो बयानिया पिट रहा है, ऐसे में वो खवारिज को आगे कर रहे हैं। खवारिज को रोकने के लिए
کیا اقدامات حکومت کی جانب سے مزید اٹھائے جائیں گے؟ کیا آپ لوگوں کی کوئی فردر پلاننگ ہے خطے کے دیگر ممالک سے رابطہ کیا جائے، رشیا یا چائنا کی مدد لی جائے تاکہ افغان طالبان رجیم کو یہ بات سمجھائی جا سکے کہ بھائی ان کے اسٹیکس بھارت کے ساتھ نہیں جڑے، ہمارے ساتھ جڑے ہیں؟ دیکھیے وہ جتنا مرضی نئی دہلی میں جا کے بیانات دے لیں، ان کے ساتھ جو ہے وہ اپنے تعلقات کو بڑھا لیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ دیکھیے پاکستان کی اسٹیٹ ایک سوورن اسٹیٹ ہے اور وہ یہ دونوں کو ڈیل کرنا جانتی ہے بڑے اچھے طریقے سے. تو یہ جو پراکسی وار انہوں نے شروع کی ہے، ہمارا نیشنل ایکشن پلان ان پلیس ہے، ہماری ملٹری لیڈرشپ پوری طرح ریزالوڈ ہے، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت میں پوری جو فیلڈ فارمیشن ہیں، پوری جو آرمڈ فورسز ہیں، دے آر یونائٹیڈ اور ان کا بڑا بلند حوصلہ ہے. وزیر اعظم کی طرف سے مکمل سپورٹ ہے، وزیر اعظم نیشنل ایکشن پلان کی میٹنگ بھی لیتے رہے ہیں. تو پاکستان جو ہے وہ اس کا بھرپور جو ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کو شواہد بھی فراہم کرے گا اور ان تک یہ بات پہنچائے گا بھی کہ یہ افغانستان کی جو ہے آج تک سرزمین استعمال بھی ہو رہی ہے اور بھارت سے بھی ان کا گٹھ جوڑ ہے. تو یہ ہو نہیں سکتا کہ ایسٹرن اور ویسٹرن سائڈ سے جب ان کو کنونشنل وار فیئر میں بری طرح شکست کا سامنا کرنا پڑا ہو تو یہ پراکسی وار میں کامیاب ہو جائیں. ان کو وہاں بھی شکست ہوئی تھی، ان کو یہاں بھی انشاءاللہ تعالی شکست ہو. بالکل عطا صاحب، جس طرح سے ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ دہشت گردی کا نشانہ تو پاکستان بن رہا ہے، گزشتہ 24 گھنٹے میں 2 افسوسناک واقعے بھی ہوئے، لیکن بھارت صرف ڈرامے کر رہا ہے، فالس فلیگ کی چال چل رہا ہے اور پاک مودی سرکار نے پھر جو ایک نیا ڈرامہ رچایا ہے کہ نئی دہلی میں میٹرو اسٹیشن پر دھماکہ، اس کے وہ ثبوت بھی پیش نہیں کر سکا اب تک. دیکھیے بالکل یہ ہمیشہ سے ان کی عادت رہی ہے کہ جھوٹے الزامات لگانا. آپ نے دیکھا کہ جنگ کے دوران بھی جو گودی میڈیا تھا اس نے لاہور کا پورٹ بھی تباہ کر دیا تھا. تو دیکھیے ان کا ٹوٹل جھوٹ پر انحصار ہے اور کل بھی انہوں نے جھوٹ اور بہتان لگائے اور مکمل طور پہ ان کی جو بیانیہ تھا وہ جھوٹ پر مبنی تھا. یہی وجہ ہے کہ دنیا میں ان کا بیانیہ پٹ چکا اور پاکستان کا بیانیہ ابھر کے سامنے آیا ہے. پوری دنیا پاکستان کی بات کر رہی ہے، وہ مغرب ہو، وہ مشرق ہو، دوست ممالک ہوں، دیگر ممالک ہوں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی بیانیہ کی کامیابی ہے کہ اب بھارت کا جو جھوٹ ہے وہ بھی نہیں چل رہا. پہلے تو وہ اپنا جھوٹ جو ہے وہ کچھ نہ کچھ کر کے چلا لیتے تھے، مگر اب پوری دنیا ان کا مکروہ چہرہ دیکھ رہی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ دہشت گردوں کا مقابلہ کر رہا ہے اور بھارت اور افغانستان دہشت گردوں کی پشت پناہی کر رہے ہیں اور ان کا مکروہ چہرہ پوری دنیا کے سامنے بہت جلد بے نقاب ہوگا. بہت جلد بے نقاب ہو رہا ہے. عطا تارڑ صاحب، ٹھیک ہے، عطا تارڑ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور وہ بتا رہے تھے کہ بھارت کا یہ جو چہرہ ہے، دوغلا چہرہ، بہت جلد دنیا کے سامنے بے نقاب ہوگا. کیڈٹ کالج وانا میں حملہ ہوا، پاکستان میں پے در پے دہشت گردی کے 2 واقعات ہوئے. وانا کیڈٹ کالج کی اگر بات کریں تو وہاں پر موجود 3 افغان خوارجیوں کے خلاف آپریشن شدت سے جاری ہے. سیکیورٹی ذرائع نے بتایا کہ کیڈٹ کالج میں 3 افغان خوارجین کو کالج کی مخصوص عمارت تک محدود کر دیا گیا. جس عمارت میں افغان خوارج موجود ہیں وہ کیڈٹس کی رہائشی عمارتوں سے کافی فاصلے پر ہے اور اس وقت وہاں پر آپریشن جاری ہے. مجموعی طور پر 525 کیڈٹس ہیں جو وانا کیڈٹ کالج میں موجود ہیں اور 650 افراد کیڈٹ سمیت وہاں پر موجود ہیں. یہ جو مناظر ہیں آپ ARY کی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، یہ کیڈٹ کالج کے اندرونی مناظر ہیں اور آپ باقاعدہ طور پر فائرنگ کی آواز بھی سنی جا سکتی ہے اور یہاں پر جو سامان ہے وہ بکھرا پڑا ہوا ہے. کیڈٹ کالج میں جو صورتحال ہے وہ بالکل واضح ہے، وہ سب کے سامنے تھی جو کچھ ہوا. یہ اندرونی مناظر یقینی طور پر یہ لگ رہا ہے کہ کینٹین کے مناظر ہیں.